नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज की इवनिंग प्राइम टाइम में कुछ और बेहतरीन अहम तरीन ख़बरें आप लोगों के सामने और इसका तबसर लेकर के आया हूँ। इसमें मैं बात करूँगा किस तरह से जो है पुलिस की 2 वीडियोस आई हुई हैं जुल्म व तशद्दुद की, कर्नाटक की एक और इलाके से। इसके अलावा किस तरह वो जो है छोटे छोटे कारोबारियों को तकलीफ़ दे रहे हैं, उसकी वीडियोस आई हैं। इसके अलावा कश्मीर से 14 दिन जो है क्वारंटाइन होने के बाद यानी कि करतेना में रहने के बाद किस तरह नौजवान जा रहे हैं। और भी कुछ ख़बरें हैं। मुंबई की एक वीडियो आई हुई है, वो भी आप लोगों के सामने रखूँगा कि किस तरह से जो है लॉकडाउन के दरमियान किस तरह उसकी नाफरमानी की जा रही है, यानी कि क़ानून को तोड़ा जा रहा है। महल्ला क्लिनिक का एक और डॉक्टर को जो है कोरोना पॉजिटिव आया हुआ है। पूरा स्टाफ परेशान है, डॉक्टर परेशान है। इस वक्त लॉकडाउन में 3500 फैमिली को राशन का इंतज़ार रखा जाए। ये सारी तफसीलात मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, इन वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाएं, लिंक को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा अफराद को सीधी बात से जोड़ते हुए 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स के हमारे मिशन में शामिल होकर के इसको मजबूत बनाएँ हर एतबार से। उससे पहले नाज़रीन मैं आप लोगों से आज के मॉर्निंग प्राइम टाइम में साफ तौर पे कहा था कि जम्मू में जो नंबर दिया गया था मौलाना साहब का, सिर्फ जम्मू के लोग जो वहाँ फंसे हुए वो लोग कॉल करें, दीगर अहबाब कॉल ना करें, परेशान ना करें। इसके अलावा बेंगलुरु की सतह तक हमने एक नंबर आपको दिया था, असल में वो जोन वाइज SDPI ने उसको तकसीम किया हुआ है, लिहाजा जो है हम एक और नंबर दे रहे हैं जो बेंगलुरु के मुख्तलिफ इलाके के लोग भी इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। जो मॉर्निंग प्राइम टाइम में नंबर दिया गया था उस नंबर पर आप जो है कॉल ना करें, इस नंबर पर कॉल करें 7619557586। अगर वाकई आप बेंगलुरु के किसी इलाके में मजबूर हैं, आपको खाने पीने का तकलीफ़ हो रहा है, किसी भी तरह की जो है कोई मदद अगर दरकार है तो इनसे आप रब्ता करें। मुमकिन है, यकीनी तौर पे नहीं, मुमकिन है कि आप तक जो है कोई मदद ज़रूर फराहम की जाएगी। ये बेंगलुरु की सतह तक है। मॉर्निंग में जो कहा था वो जम्मू के लोगों के लिए है। बाकी दीगर इलाकों में हम कोशिश कर रहे हैं कि कोई तंजीमें मिले जो अपने में नंबर दें, आपको फैलाऊं, लेकिन कोई हमसे रब्ता नहीं कर रहा है। लिहाजा मैं फिर एक मरतबा यहाँ पे हैदराबाद से, कलकत्ता में, इसके अलावा दिल्ली के सेलमपुर में बहुत सारे लोग फ़ोन कर रहे हैं कि वहाँ कोई इमदाद नहीं पहुँच रही है, गवर्नमेंट की भी इमदाद वहाँ पे पहुँच नहीं रही है। जो हरियाणा का बॉर्डर वाला इलाका होता है, यहाँ पे बहुत सारी गरीब बस्तियाँ हैं, गरीब लोग ठहरे हुए हैं, वहाँ कोई नहीं पहुँचा। अगर दिल्ली में SDPI वालों से भी मैं अपील करता हूँ, जमात इस्लामी वालों से भी अपील करता हूँ, जमीयत उलमा से भी मैं अपील करता हूँ कि सेलमपुर और वहाँ के कुछ इलाकों में जो है लोग लगातार फ़ोन कर रहे हैं कि कोई इमदाद नहीं पहुँच रही है। अगर आप लोग वहाँ काम कर रहे हैं तो बराए मेहरबानी आप एक देखें, एक सर्वे करके देखें, अगर आप कर सकते हैं किस तरह वहाँ पहुँच सकते हैं, वहाँ लोगों की इमदाद करें। हैदराबाद है, कलकत्ता है, यहाँ से भी अगर कोई तंजीम मकामी सतह पर काम कर रही हैं तो बराए मेहरबानी हमें अपना नंबर वगैरह दें ताकि हम यहाँ पे ऐलान करके उनकी इमदाद वहाँ तक पहुँच सके। हम सिर्फ इतना ही कर सकते हैं और क्या कर सकते, जहाँ तक हमसे हो सकता है हम लोग करने की कोशिश। केरला में भी अगर कोई तंजीम है, अगर मद्रास में भी कोई तंजीम है, यहाँ भी लोग फंसे हुए हैं मजदूर अहबाब, यहाँ भी कोई तंजीम है, अगर मकामी सतह पर कोई भी तंजीम काम कर रही हो, खाना पहुँचाने का काम कर रही हो, राशन पहुँचा रही हो, कोई भी किसी भी तरह की छोटी व बड़ी अगर वो लोग इमदाद फराहम कर रहे हैं अपने अपने सिटी में, अपने अपने शहरों में, तो बराए मेहरबानी हमें व्हाट्सएप में करके खामोश ना हो जाए, इसलिए कि हज़ारों लोग व्हाट्सएप करते रहते हैं दिन ब दिन। करने के बाद हमें कॉल कर दें, तब हमें उस मैसेज की अहमियत का पता चलता है और हम उसी वक्त उसको सेव कर लेंगे। और ना तो फिर जो है जैसे सुबह से शाम तक हज़ारों मैसेजेस आते रहते हैं, वो भी जो है उसमें निकल जाएगा। इसलिए उस मैसेज की अहमियत को देखते हुए आप फ़ोन भी करें और मैसेज भी करें तो हम उसको फौरी तफ्तीश जो है उसकी तफसीलात निकाल करके हम यहाँ पे पेश कर सकते हैं। बहरकैफ नाज़रीन, ये चूँकि लगातार लगा हुआ है, बताना पड़ता है, क्या करें, मजबूर हैं, मजदूर लोग हैं, बेरोज़गार हैं, बड़े परेशान हैं, कहीं भी कुछ नहीं मिलता तो सीधी बात जो है देख करके जो है फ़ोन कर लेते हैं। अब हम जहाँ तक हो सके उनकी खिदमत करने की कोशिश करते हैं जहाँ तक हमारी पहुँच है। बहरकैफ नाज़रीन आगे बढ़ते हैं। मैं कुछ वीडियोस इस वक्त वीडियो से शुरू करेंगे आपकी प्राइम टाइम। देखिए पुलिस की किस तरह की जो है एक वीडियो आई है। यहाँ पे देखिए पुलिस जो है ठेला लगाने वाले, सब्ज़ी ठेले पे सब्ज़ी बेचने वाले, फ्रूट बेचने वालों की गाड़ियाँ निकाल के फेंक रहे हैं, उनको भेज रहे हैं। जबकि पुलिस को शायद पता नहीं है कि लॉकडाउन के मौके पर ख़ुद हुकूमत ने ये दिया है कि आप जो है
जो रोज़मर्रा में इस्तेमाल में आने वाली चीज़ें होती हैं, खाने पीने की चीज़ें, दवाई वगैरह बेच सकते हैं। अब पता नहीं इन पुलिस को इन गरीबों को जो है सज़ा देने में, इनको सताने में, इनकी सारी गाड़ियां उल्टा करके उनको कितना हो सकता है। एक ठेले पर एक आदमी का पूरा का पूरा ज़्यादा से ज़्यादा 5,000 6,000 का ये पूरी होती है। उसमें बंदा जो सुबह से शाम तक बैठता है 500-600 रुपया शायद उसका फ़ायदा मिल जाए, वो लेकर के घर चलता है, उससे घर बार चलता है। ऐसे लोगों के साथ पुलिस का ये व्यवहार कैसा रहा आप देख लीजिए। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या हो रहा है लॉकडाउन के नाम पर। आइए एक और तस्वीर, एक और वीडियो आप लोगों को दिखाता हूँ। ये कर्नाटक की किसी इलाके की, किसी ने मुझे तफसील नहीं भेजी, लेकिन किसी ने ये शेयर किया और कहा कि दिखाइए। यहाँ देखिए पुलिस एक उम्र रसीदा आदमी को किस तरह पीट रही है और उसको दुकान से बाहर खींच रही है। आप देखिए यहाँ पर मैं एक तस्वीर भी दिखा दूँ उन बुजुर्ग का जो फंसाया हुआ है। देखिए इनको पीटा है पुलिस ने। कर्नाटक के एक इलाके से तस्वीर आई हुई है, और भी है बैठे हुए, देखें दो और भी तस्वीर है। एक वीडियो, एक और वीडियो है बहरकैफ नाज़रीन, एक और वीडियो ये आई है। एक इलाके का बताया जा रहा है कि लगता है कि जो है यहाँ पर लॉकडाउन है ही नहीं है। आप महसूस कर सकते हैं, लगता है कि पूरा बाजार जमा हुआ है और लॉकडाउन का इन पर कोई असर नहीं है। ये भी एक वीडियो इस वक्त वायरल हो रही है कि और पूछा जा रहा है कि भाई यहाँ पे लॉकडाउन का ये भी क्या हिंदुस्तान में इलाका है या हिंदुस्तान का बाहरी इलाका है। ये पूछ करके इस वीडियो को भी शेयर किया जा रहा है, जहाँ पे आराम से लॉकडाउन की पूरी तरह से जो है बाकायदगी के साथ पूरे अच्छे अंदाज में जो है उसकी जो है यहाँ पे लापरवाही बरती जा रही है, और आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हैं। आइए एक और वीडियो की तरफ ले चलता हूँ आपको। ये है मुंबई की, ये जो वीडियो आई हुई है यहाँ पर मल्लीकट्टे मार्केट कदरी मंगलूर के पास की वीडियो है। एक दुकानदार ने बेहतरीन अंदाज में लोगों के बीच में डिस्टेंस बनाने के लिए कुर्सियां भी दिया है ताकि उनको किसी तरह की तकलीफ न हो, बैठें और अपने बारी का इंतज़ार करें। और ये वीडियो भी इस वक्त पूरी तरह से जो है वायरल हो रही है, इसके सेटअप को लेकर के कि किस तरह से जो है लोगों को डिस्टेंस मेंटेन करने के लिए इस तरह की वीडियो दी गई है। आइए नाज़रीन, ये है कश्मीर की वीडियो। कश्मीर में बहुत सारे नौजवानों को 14 दिन के लिए जो है निगहदाश्त में रखा गया था, यानी क्वारंटाइन में रखा गया था। जब उन्होंने अपनी 14 दिन मुकम्मल किए तो पुलिस उनको तालियां बजा करके उनका बाहर इस्तकबाल किया और उनको उनके घरों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी निभाई। ये कश्मीर से आ रही ये वीडियो है। इस तरह की वीडियो की सराहना होनी चाहिए। आप ये तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर पता है किस मुल्क की है? ये तस्वीर है अमेरिका की। जी हाँ, ये तस्वीर है अमेरिका की, और अमेरिका की भी बहुत ही मशहूर रास्ते की, वेगस की जानिब जो जाता है, जो सबसे ज़्यादा उरियानियत अमेरिका में अगर कहीं माना जाता है वो कहा जाता है कि वेगस। ये वेगस का वो रास्ता है जहाँ पर इस वक्त जो बेघर हैं, जिसको होमलेस शेल्टर्स कहते हैं, जिनको रहने का कहीं ठिकाना नहीं होता, उनके लिए रास्ते में दूरी बना करके सोने के लिए रास्तों पर जो है इस तरह की लकीरें फैलाई गई हैं। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि अमेरिका की हालत बहुत ही ख़राब है इस वक्त। नाज़रीन, ये है मुंबई से आई हुई तस्वीर। यहाँ भी देख सकते हैं कि किस तरह आराम से लॉकडाउन के दरमियान में लोग, बल्कि किस अंदाज में नौजवान, बच्चे, बूढ़े सब जो है इसको जो है आराम से क्रिकेट खेल रहे हैं। ये मुंबई शहर है, मुंबई शहर का एक इलाका है। इसको जो है किसी ने शेयर करते हुए लिखा है कि भाई इन लोगों से कहें कि प्लीज़ स्टे इनसाइड होम, उनसे कहें कि मेक देम इनसाइड द होम कहा गया है कि इनको घर में रहने के लिए कहें। और मुंबई पुलिस को ये वीडियो ट्वीट किया गया है और कहा गया है कि अगर इसी तरह लोग इस तरह रास्ते पे निकले तो फिर पूरे शहर को लॉकडाउन करने का आखिर क्या मतलब है। नाज़रीन, आइए कुछ और ख़बरों की जानिब बढ़ते हैं। ये कुछ वीडियोस थी जो आप लोगों के सामने रखना था। अब आपको बता दूं, कोरोना टेस्ट के लिए ऑनलाइन बुकिंग शुरू हो चुकी है और आपसे घर से ही जो है नमूने ले लिए जाएंगे, फिर टेस्ट करके आपको जो है इत्तिला दी जाएगी। जी हाँ, कोरोना वायरस का पता लगाने के लिए टेस्ट कराना बहुत अहम है। किसी को अगर खांसी, ज़ुकाम और बुखार हो तो ज़रूरी नहीं कि वो कोरोना वायरस की जद में हो। आपको कोरोना है या नहीं, ये सिर्फ कोरोना टेस्ट के ज़रिए ही पता लगाया जा सकता है। यही वजह है कि दुनिया भर में इस वक्त कोरोना टेस्ट किट की तलब बढ़ गई है। इस दरमियान खबर है कि हिंदुस्तान में कोरोना टेस्ट के लिए ऑनलाइन बुकिंग की जा सकती है। दरअसल प्रैक्टिव कंपनी ने ऐलान किया है कि कोविड-19 टेस्ट कराने के लिए ऑनलाइन बुकिंग कराई जा सकती है और उसके लिए कंपनी ने थायरोकेयर के साथ पार्टनरशिप की है। प्रैक्टिव का कहना है कि थायरोकेयर के साथ मिलकर कोविड-19 डिटेक्शन टेस्ट किया जा रहा है
اور اسی حکومت ہند نے منظوری بھی دی ہے. اس کے ساتھ ہی انڈین کونسل آف میڈیکل ریسرچ یعنی ICMR سے بھی منظوری مل گئی ہے. یعنی کہ اگر آپ ٹیسٹ کرانا چاہتے ہیں گھر میں تو آپ آن لائن بکنگ کر سکتے ہیں. لوگ آئیں گے, آپ کا خون وغیرہ جو اس کے ٹیسٹ کے لیے ضروری ہوتا ہے, تھوک اور بہت ساری چیزیں وہ لے جائیں گے. پھر ٹیسٹ کرنے کے بعد آپ کو اطلاع دی جائے گی کہ آپ کو کورونا ہے یا پھر جو ہے عام بخار یا نزلہ یا زکام ہے. ناظرین, دہلی سے خبر آ رہی ہے کہ محلہ کلینک کا ایک اور ڈاکٹر کو کورونا پازیٹیو ہو گیا. اس سے پہلے ہم نے اطلاع دی تھی کہ محلہ کلینک وہ ہے جو عام آدمی پارٹی نے محلے محلے میں لوگوں کی جانچ کے لیے کلینک بنایا ہے. غریب بستیوں میں زیادہ تر آپ کو یہ نظر آتے ہیں. اب ایک اور ڈاکٹر کو کورونا پازیٹیو ہونے کی وجہ سے جو ہے بہت ہی ہنگامہ مچ گیا. ظاہر سی بات ہے کہ ڈاکٹر سے دکھانے کے لیے بہت سارے مریض بھی آتے ہیں. اس میں ضروری نہیں کہ نزلہ بخار والے. اب پورا اسٹاف جو ہے کوارنٹائن میں چلا گیا ہے. یہ شمالی مشرقی دہلی کے بابرپور علاقے میں موجود محلہ کلینک کے ڈاکٹر میں کورونا وائرس انفیکشن کی تصدیق ہوئی ہے. اس کے بعد ڈاکٹر کے گھر والوں اور کلینک کے سبھی اسٹاف کو اس وقت جو ہے کوارنٹائن کر دیا گیا. یعنی کہ ان لوگوں کو اس وقت 14 دنوں تک باہر نکلنے کی اجازت نہیں. وہ اپنے آپ کو سیلف آئسولیشن میں لے جانا چاہتے ہیں. ناظرین, 31 لوگوں پر سے PSA ہٹا دیا ہے جموں کشمیر میں. محبوبہ مفتی کی رہائی کی مانگ تیز ہو گئی ہے. PSA ایک خصوصی ایکٹ ہوتا ہے جس کے تحت اگر آپ کے سلسلے میں ڈر ہو کہ آپ اگر پبلک پلیس میں رہیں گے اور آپ کی وجہ سے جو ہے ہنگامہ مچ سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, اس پر PSA ایکٹ کے تحت اندر گرفتار کر کے جو ہے حراست میں لے لیا جاتا ہے. اسی طرح بہت سارے قیدیوں کو جموں کشمیر میں جب یہ آرٹیکل 370 ہٹایا گیا اس وقت لیا گیا تھا. اب ان میں سے 31 قیدیوں پر لگا پبلک سیفٹی ایکٹ سوموار کو ہٹا لیا گیا. اب تک ہٹائے گئے 31 PSA کے معاملوں میں سے 14 کو ہٹانے کا حکم پہلے ہی آ چکا تھا. امر اجالا کی یہ رپورٹ ہے. اس کے مطابق انتظامیہ کے ذریعے سری نگر کی سینٹرل جیل میں PSA کے تحت بند 14 قیدیوں کی رہائی سمیت کل 31 قیدیوں پر لگا PSA ہٹایا گیا اور انہیں جلد ہی رہا کیا جائے گا. اس کے بعد سے جو ہے اب لگاتار یہ مانگ تیز ہو گئی ہے کہ محبوبہ مفتی کو بھی جلد سے جلد رہا کیا جائے. مختلف جو ہے تنظیموں سے, مختلف جموں کشمیر کے پارٹیوں سے جو ہے مطالبات تیز ہو گیا ہے. ناظرین, دھیرج مشرا نے ایک آرٹیکل لکھا ہے جنہوں نے سرخی دی ہے لاک ڈاؤن میں 3500 فیملی کو راشن کا انتظار ہے, گاؤں نہیں جانے دیا, اب بھوکا مار رہے ہیں, ان کا کہنا ہے. جی ہاں, کورونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن سے ہریانہ سے مزدوروں کی ہجرت کو روکنے کے لیے ریاستی حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ سبھی کو کھانے پینے اور رہنے کی پوری سہولت دی جائے گی. وزیر اعلیٰ منوہر لال کھٹر نے ٹویٹ کر کے کہا کہ انہوں نے سبھی کو اس بارے میں ہدایت دی ہے اور اس پر سختی سے عمل کیا جائے گا. حالانکہ زمینی حقیقت اس سے بالکل برعکس ہے. ہریانہ کے پانی پت ضلع میں رہ رہے تقریباً 3500 یومیہ مزدوروں کو ابھی کھانے کا انتظار ہے. اس میں سے کوئی رکشہ ڈرائیور ہے, تو کوئی بنکر ہے, تو کوئی چائے بنا کر بیچتا ہے, تو کوئی لحاف ڈھونے کا کام کرتا ہے, وغیرہ وغیرہ. روز کمانے اور روز کھانے والے لوگ ہیں. لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان کے پاس پیسے کے سارے راستے بند ہو گئے. نہ تو مالک سے مدد مل رہی ہے, نہ ہی حکومت اس سمت میں مؤثر قدم اٹھا رہی ہے. ان کی حالت کو لے کر وزیر اعلیٰ, چیف سیکریٹری, کھانے پینے کے انتظام کرنے والے نوڈل افسر سمیت تمام متعلقہ محکمہ جات کو خط لکھا گیا. حالانکہ ان مزدوروں کو ابھی بھی کوئی خاص مدد نہیں مل پا رہی ہے. جی ہاں ناظرین, یہ ہر ریاست کی بات ہے. ہر ریاست یہ کہہ رہی ہے کہ جو ہے ہم لوگ آپ کو تمام چیزیں سہولت فراہم کی جائیں گی, لیکن جو لوگ جہاں جہاں پر ہیں وہاں سے لگاتار فون آ رہے ہیں کہ کسی طرح کی مدد نہیں مل رہی. بالخصوص تلنگانہ سے راجشیکھر ریڈی نے صاف اعلان کیا تھا کہ آپ ہمارے مہمان ہیں, آپ یہیں رہے, بہتر. اچھا, ان کے بیان کو لے کر کے بہت سرخیاں بھی بٹوری ان کے بیان نے. لیکن تلنگانہ سے بالخصوص جو UP بہار کے لوگ اس وقت پھنسے ہوئے, ان سے لگاتار ہمیں کال آ رہے ہیں کہ ان کو کسی بھی طرح کی جو ہے وہاں پہ سہولت فراہم نہیں کی جا رہی ہے. کسی کا نہ کوئی ان کے پاس نمبر ہے کہ وہ کسی کو رابطہ کر کے جو ہے ان کو بتایا جائے. تو ایسے حالات میں صرف بیان بازی سے ہی ہو رہا ہے یا واقعی حکومت کی جانب سے کوئی سپورٹ بھی کیا جا رہا ہے, اس پر واقعی سنجیدگی سے لینے کی بات ہے. ناظرین, دوسری جانب جو ہے ڈاکٹر بھی بڑے پریشان ہیں. جی ہاں, کورونا وائرس وبا سے لڑنے میں اہم کردار نبھا رہے ڈاکٹر, نرس اور دیگر میڈیکل پیشہ وروں تک حفاظتی آلات پہنچنے میں قریب 1 مہینے تک کی تاخیر ہو سکتی ہے. سمجھ سکتے ہیں آپ. NDTV کو حاصل ہوئے کہ ای میل میں سرکاری ایجنسی نے قبول کیا ہے کہ گزشتہ 28 مارچ کو وزارت صحت کے تحت ایک سرکاری کمپنی HLL لائف کیئر نے جنوبی مغربی ریلوے کے چیف میڈیکل ڈائریکٹر کو بھیجے کہ ای میل میں PPE کے پہنچنے میں تاخیر کی بات قبول کی ہے. جنوبی مغربی ریلوے نے ریلوے ہاسپٹل کے لیے HLL سے 18,000 حفاظتی آلات مانگے تھے. اس میں باڈی کور, ماسک, دستانے اور چشمے شامل ہیں. اس کے جواب میں HLL نے کہا کہ اس وقت بازار میں اس کی بھاری کمی ہے اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے چیزیں ان تک پہنچنے میں 25 سے 30 دن تک کا وقت لگ سکتا ہے. تو ناظرین, آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر ان کے پاس کوئی حفاظتی چیزیں نہیں ہوں گی, منہ کو
ڈھپنے والے ماسک، سر کو جو ہے لگانے والی چیزیں اور پورے بدن کو، اس لیے کہ کورونا وائرس جو ہے وہ کس طرح پھیلتا ہے ساری چیزیں سامنے ہے۔ اگر آپ کی جانچ کرنے والا، آپ کو جو ہے طبی سہولیات فراہم کرنے والا، صبح سے شام تک آپ کے حالات پوچھنے والا نرس، ان لوگوں کے پاس ہی اگر اس چیز سے بچاؤ کی، جس وائرس سے بچاؤ کی چیزیں نہیں ہوں گی تو ظاہر سی بات ہے کہ پھر ڈاکٹرز ہی نہیں بچیں گے۔ ایسے حالات میں یہ واقعی تشویشناک بات ہے کہ ڈاکٹرز کے پاس ان کے اپنے آلات نہیں ہیں، ان کے ہتھیار نہیں ہیں جس سے وہ میدان میں اتریں اور پھر جو ہے وائرس سے لڑ سکیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ بھی متاثر ہو جائیں گے، اور اس کے بعد جو بحران پیدا ہوگا ڈاکٹروں کا، اور اس کے بعد جو مریض اگر لگاتار تعداد میں آنے لگے تو سوچئے کہ کس طرح کی جو ہے صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ میڈیا اس پر بات ہی نہیں کر رہا ہے، جو اصل مدعوں پر بات کرنا ہے اس پہ نہیں کر رہا ہے، کورونا کو مسلمان بنانے کے چکر میں ہے۔ آپ تو جانتے ہیں، میں نے مارننگ کے پرائم ٹائم میں کہا، کورونا کو پوری طرح مسلمان بنانے کے چکر میں، اس کمبخت کو معلوم ہے میڈیا کو کہ جو کورونا پھیلا ہے وہ چین سے پھیلا ہے، چین میں سب سے زیادہ موتیں ہوئی ہیں۔ کیا چین میں مسلمان ہیں؟ وہاں سے پھیلا اٹلی، کیا اٹلی میں مسلمان ہیں؟ اٹلی میں تو پوری عیسائی برادری ہے، چائنا میں تو پورے کمیونسٹ ہیں، پھر امریکہ میں پھیلا تو امریکہ میں کون سی برادری رہ رہی ہے؟ پھر اس کے بعد کئی ملکوں میں پھیلا۔ اس وقت اگر من جملہ طور پر پورے عالم میں اگر دیکھا جائے تو جو ہے سب سے زیادہ ہلاکتیں غیر مسلمز کی ہیں، اور یہاں کا میڈیا کورونا وائرس کو ٹوپی پہنانے کے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ اور دوسری جانب طبی ادویات کا کیا حال ہے میں نے آپ کو سنا دیا، ڈاکٹروں کا کیا حال ہے آپ کو سنا دیا، غریب مزدوروں کا جو حال ہے وہ آپ کو سنا دیا۔ صرف ہریانہ کی حالت ہے تو آپ اندازہ لگا سکتے۔ اصل میں یہ سارا گیم جو ہے مسلمانوں کو ہمیشہ، جب بھی کوئی مرکزی حکومت، وہ کوئی بھی حکومت ہو، مجھے سے کوئی مطلب نہیں ہے، جب وہ یہ محسوس کرتی ہے کہ وہ ڈینجر زون میں آ گئے ہیں، ان کو گالیاں لگنے والی ہیں، ان کو تنقید کا نشانہ بننے والا ہے، یا اپوزیشن کوئی پارٹی ان کو کوئی مدعے کو لے کر کھینچاتانی شروع کرتی ہے تو مسلمانوں کو لے آتے ہیں، اور ہم بھی بیوقوف ان کو کبھی کبھی ایسا موقع فراہم بھی کر دیتے ہیں۔ اس بات سے بھی کچھ انکار نہیں ہے، جی ہاں، ہم خود ان کو موقع فراہم کر دیتے ہیں، اور وہ تو موقع کی طاق میں رہتا ہے اور اس قدر تلاش میں رہتا ہے کہ پوچھے مت۔ پھر تو اندھے کو دو آنکھوں کی ضرورت ہے، آنکھیں مل جاتی ہیں تو پھر سوچو کیا ہو جاتا ہے۔ جو رات دن اندھیرے میں تھا اچانک اجالا دیکھ کر کے سورج کو دیکھنے لگے تو کس طرح مچلتا ہے۔ اسی طرح میڈیا اس وقت جو ہے کورونا وائرس کو ٹوپی پہنانے کے چکر میں ہے، لیکن دنیا جانتی ہے، بھارتی لوگ بھی جانتے ہیں کہ میڈیا اس وقت کس قدر سنگی ذہن کا ہو گیا ہے، اور گزشتہ کئی سالوں سے کس طرح وہ مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے ہر اعتبار سے جو ہے کوشش کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اپنے ان سازشوں میں، اپنے منصوبوں میں پوری طرح ناکام ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ اگلے دنوں میں بھی وہ اس مسئلے میں بھی پوری طرح ناکام ہوگا، کیونکہ یہ تو اپنی سازش کرتے ہی رہتے ہیں، لیکن اللہ اپنی الگ ہی منصوبہ بنا کر کے رہتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔